बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कामयाब रमज़ान सीज़न 4 एपिसोड 11 पार्ट 2 में आपको मैं खुशामदीद कहता हूँ। बहुत ही अच्छी गुफ्तगू चल रही थी और क्या ही एहसन अंदाज में हज़रत गुफ्तगू फरमा रहे थे कि टेक्निकल इशू की वजह से हमारी नशरियात में बीच में प्रॉब्लम आ गया। तो अब हम ये पार्ट 2 करके आपको अगले सवालात जो हमारे मतलब इस प्रोग्राम को हम कंटिन्यू करेंगे इंशाअल्लाह। और चूँकि मेरे सवालात मुकम्मल नहीं हुए थे और हम ये सिलसिला रखते हैं कि जब तक सवालात मुकम्मल नहीं होते हम डॉक्टर साहब से इक्तिसाब फैज़ करते ही रहते हैं। तो हुज़ूर बात चल रही थी कि जिन्नात अज़ल से ही शुरू से ही हमारे दुश्मन हैं, तो ये दुश्मनी क्यों है और अब जिन्नात का जो मामला है वो जिन्नात हमारे कब दुश्मन बनते हैं, कब वो दुश्मनी निकालते हैं और उनका दुश्मनी निकालने का तरीक़ा क्या होता है और ऐसा क्यों है, क्या वो हमारे दोस्त नहीं बन सकते? देखें, जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक़ किया जी और फिर इंसान को मुख्तलिफ़ क़बाइलों में तक़सीम किया, सही है, मुख्तलिफ़ कौमों में इसको तक़सीम किया, इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिन्नातों को मुख्तलिफ़ सल्तनतों में तक़सीम किया। इसके नज़दीक बुज़ुर्गान दीन फरमाते हैं कि जो जिन्नात होते हैं उनको अल्लाह तबारक व तआला ने 7 सल्तनतों में तक़सीम किया। अच्छा, उन 7 सल्तनतों में जो तक़सीम किया इसमें से एक है अबरसा, एक है सबरसा, एक है सारसा, एक है सईसा, एक है अखनूसा, एक है खनसासा बिन सासा। अब इस 7 सल्तनतों में जो जिन्नातों को तक़सीम किया गया, इसमें कुछ मुस्लिम हैं, कुछ ईसाई हैं, कुछ गैर मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले हैं और कुछ काफिर हैं। अब वो शयातीन जिन्नात जो मुख्तलिफ़ अक़वाम मुख्तलिफ़ सल्तनत से ताल्लुक़ रखते हैं, जो शयातीन हैं, तो आदम अलैहिस्सलाम की दुश्मनी, शैतान की दुश्मनी तो अज़ल से चली आ रही है और उसका रीज़न तमाम लोगों को मालूम है कि रीज़न क्या है। कि जिस तरह हक़ और बातिल की जंग है, इसी तरीके से इंसान की और शयातीन जिन्नात की जंग चलती है। और वो जंग कि ये तो खैर नस्लों में आपकी चलेगी। अब हम आ जाते हैं कि उस कौम जिन्नात की बात करते हैं कि जो मुस्लिम है। अब मुस्लिम के अंदर वो भी शरीयत के मुखल्लिफ हैं, लेकिन उसमें भी कुछ सरकश जिन्नात होते हैं। मुस्लिम तो होते हैं लेकिन सरकश होते हैं, जैसे इंसानों के अंदर मुसलमान तो होते हैं लेकिन उसमें कुछ मुनाफिकीन भी होते हैं और कुछ ऐसे भी इंसान होते हैं कि जो कलमा पढ़ के भी अपने दूसरे मुसलमान भाई को नुकसान पहुँचाते हैं जी। इसी तरीके से कौम जिन में भी है यही मामला, यही सब कुछ। अब अमूमन आपने देखा होगा कि जब इससे पहले पार्ट के अंदर जो मैंने पूरा वाक़या बयान फरमाया कि जब जिन्नातों पर कहर नाजिल हुआ तो ये मुख्तलिफ़ हिस्सों में तकसीम हुए, मुख्तलिफ़ जगहों पे लोगों ने अपना बसेरा किया। अब जब इंसान की आबादी जूँ जूँ बढ़ती गई, जब इंसान की आबादी जूँ जूँ बढ़ती गई तो इंसान फिर शहर की तरफ से मुख्तलिफ़ सुनतों में निकलना शुरू किया। जैसे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब बस्ती एक हद तक बस जाए तो तुम दूसरी बस्ती की तरफ रवाना हो, यानी कि दूसरा शहर आबाद करो। एक ही शहर को गुंजान और आबाद करने का और पूरा फैलाने का आपने क्या फरमाया कि अब तुम दूसरे शहर आबाद करो। तो जब इंसान दूसरी जगहों पे मुंतकिल होता है और ऐसी जगहों पे मुंतकिल होता है जैसे पहले जंगलात थे, हम जा रहे थे पहले ही जंगल था, हम जा रहे थे पहले वहाँ पे कदीमी दरख्त हुआ करते थे। तो जिन्नात जो होते हैं ना वो बाकायदा तौर पे दरख्त पर भी रहते हैं, अपना मस्कन बनाते हैं और उस ज़मीन पर भी मस्कन बनाते हैं कि जहाँ पे वो शुरू से अज़ल से रह रहे होते हैं। और इंसान जब उस जगह को ख़रीदता है, ख़रीदने के बाद फिर जब वो उस जगह पे अपना घर तामीर करता है तो आप देखें कि सबसे पहले हम मुसलमानों में एक तरीक़ेकार है कि हम जब कोई नया घर तामीर करते हैं, जब कोई घर बनाते हैं तो सबसे पहले सदका करते हैं, सबसे पहले उस जगह पे जानवर ज़िबा करते हैं। इसलिए करते हैं ताकि अगर उस ज़मीन पर कोई जिन्नात का बसेरा हो, कोई जिन्नात हो तो फिर वो वहाँ से मुंतकिल हो जाए, कहीं चला जाए। और जो लोग इस तरतीब और तरीक़ से नहीं करते तो फिर वही जिन्नात उस जगह पर रह जाते हैं और फिर घर के अंदर वो छत पर या किसी ऐसी जगह पर वो
رہنے شروع کر دیتے ہیں۔ اب وہ جنات جو مسلم جنات ہوتے ہیں لیکن سرکش ہوتے ہیں، رہتے ہیں اسی گھر میں، تو پھر وہ گھر میں رہنے والوں کو اپنی موجودگی کا احساس بھی دلاتے ہیں اور پھر وہ تنگ و پریشان بھی کرتے ہیں۔ سب سے بڑی اس کی نشانی یہ ہوتی ہے کہ وہ سب سے پہلے اگر جنات گھروں میں ہو تو وہ گھر کے اندر کنکر پھینکتے ہیں، پتھر پھینکتے ہیں۔ آپ نے عموماً دیکھا ہوگا گھر کی چھتوں پہ پتھر پھینکنے کی آوازیں آتی ہیں کہ جب انسان دیکھنے جاتا ہے تو کوئی پتھر نہیں ہوتا، کوئی کچھ نہیں ہوتا، لیکن اس کو آوازیں موجود سنتا ہے، گھر کے اندر باقاعدہ پتھر پھینکنے کی آوازیں آتی ہیں، یعنی کہ وہ اپنی موجودگی کا احساس دلا رہا ہے۔ اور دوسری سمت میں جو مسلم جنات ہوتے ہیں، جو عبادت گزار ہوتے ہیں، پھر جب انسان ناپاکی کی صورت میں جب اس جگہ پہ جاتا ہے کہ جس جگہ پہ وہ ہوتے ہیں، تو پھر وہ ان کو تکلیف اور اذیت پہنچتی ہے۔ تو ہمارے یہاں یہ ہے کہ جب بھی ہم کوئی گھر لیتے ہیں، کسی زمین پر جاتے ہیں، کسی پہاڑ پر جاتے ہیں، آپ میں آپ کو بتاؤں، مثال کے طور پہ آپ نادانس ایریاز جاتے ہیں جہاں پہ پہاڑ موجود ہوتے ہیں، تو جناتوں کا بسیرا وہاں بھی ہوتا ہے۔ آپ نے عموماً دیکھا ہوگا کہ جب آپ گاڑی چل رہی ہے تو آپ کو کچھ محسوسات ہونے لگتا ہے، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ حرارت اور حدت سی محسوس ہونے لگتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس وقت آپ اس جگہ سے گزر رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، یہ بھی منع کیا جاتا ہے کہ اگر آپ مثال کے طور پہ آپ کو کسی حاجت آتی ہے، آپ کو یورین پاس کرنا ہوتا ہے، تو کہتے ہیں کہ کسی ایسی جگہ پہ بھی یورین پاس نہیں کرنا چاہیے کہ جہاں سے آپ کے اوپر چھینٹے آتے ہیں، کیونکہ بعض جگہیں ایسی ہوتی ہیں کہ جناتوں کے رہنے کی جگہیں ہوتی ہیں، کہ جب انسان ان جگہوں پہ رہ کر جب گزر رہا ہوتا ہے سفر میں، کہ جب وہ اس جگہ پہ پیشاب کر دیتا ہے تو اس جگہ پہ رہنے والے جنات پھر اس کے اندر داخل ہو جاتے ہیں، پھر اس کو تنگ و پریشان کرنے لگتے ہیں۔ ایک سبب یہ بھی ہے جنات کی دشمنی کا، جنات کی دشمنی کا۔ آپ دیکھو نا، اگر سفر میں ہوتے ہو، بعض لوگ کیا کرتے ہیں، وہ کسی مسجد کو دیکھتے ہیں، وہ کسی ہوٹل کو دیکھتے ہیں، وہ اس جگہ پہ اپنے حاجت پوری کرتے ہیں جو جگہ اسی لیے ہوتی ہے، مخصوص اسی کے۔ لیکن بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں گاڑی روکو گاڑی روکو، وہیں گئے سائڈ میں گئے اور کر دیا۔ اچھا، بعض آپ نے سنا ہوگا بڑے بوڑھے کہتے ہیں کہ جب اگر تمہیں کسی ایسی جگہ پہ حاجت آئے تو تم پہلے 3 دفعہ یہ کہہ لو کہ اگر کوئی یا مسلم جنات بھائی ہے تو ہٹ جائے، 3 دفعہ یہ کلمات دہرا لو، اس کے بعد آپ اپنی حاجت کرو۔ ایسا کہہ لینے سے انسان عافیت میں آ جاتا ہے، کیونکہ وہ آپ کو سنتے ہیں، وہ آپ کو دیکھتے ہیں، کہ جیسا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ یہ تمہیں ایسی جگہ سے دیکھتے ہیں کہ جہاں سے تم ان کو نہیں دیکھ سکتے۔ صحیح، ٹھیک۔ تو مطلب یہ دشمنی کی وجہ یہ ہے کہ کوئی ان کی مطلب چھینٹیں یا غلاظت پڑ جانا۔ بالکل بالکل۔ اچھا، مطلب یہ ہے کہ جیسے آپ نے فرمایا کہ آسمان سے اگر سوئی بھی پھینکی جائے تو جا کے کسی جن کے سر پر ہی گرے۔ اب ہم چل رہے ہیں، کئی لوگوں کو دیکھا ہے کہ جناب جن کی حاضری کی جائے تو وہ کہتا ہے میں اس کو چھوڑوں گا نہیں، اس نے میرے بچے پر پیر رکھ دیا ہے۔ اب انسان کرے کہ آ کے چلے کہاں پر؟ آپ کو کیوں حکم دیا گیا ہے کہ جب تم گھر سے نکلو تو یہ کلمات پڑھ کے نکلو کہ بسم اللہ و توکل علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ؟ کیوں حکم دیا گیا؟ کیوں دیا گیا؟ اس ہی لیے دیا گیا ہے کہ جب تم نکلتے ہو تو تمہارے ساتھ جنات بھی ہوتے ہیں، شیاطین جنات بھی ہوتے ہیں۔ حضور نے تو فرمایا ہے کہ جو بازار ہے، بازار میں باقاعدہ طور پہ جنات شیاطین ہوتے ہیں۔ صحیح ہے، وہ بیڈ سے نکل کر گیٹ تک تو جا رہا ہے نا، گیٹ سے نکلتے ہوئے دعا پڑے گا، گھر کے اندر کیا کرے گا؟ گھر کے جب یہ بھی حکم ہے کہ جب تم باہر سے اپنے گھر کی طرف آؤ تو جب تم گھر میں داخل ہو تو داخل ہونے کے بعد تم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے سلام کہو۔ سلام کرنے کے بعد جو شخص 3 بار سورہ اخلاص پڑھ لیتا ہے اور درود شریف پڑھ لیتا ہے، کہتے ہیں کہ جو وبا، جو بلا، جو شیطان جنات وہ بازار سے لے کر آیا ہے، باہر سے اپنے ساتھ لے کر آیا ہے، جو اس کی نظروں سے اوجھل ہے، جو آزمائش لے کر آیا ہے، کہ جب انسان اس طریقے سے السلام علیکم جب اپنے گھر والوں کو کہتا ہے، سلامتی بھیجتا ہے، جب پلٹ کر اس کے پاس سلامتی آتی ہے تو اس سلامتی کی برکت سے وہی شیطان جنات، وہی شیاطین وہیں ٹھہر جاتے ہیں جہاں سے وہ داخل ہوتے ہیں، وہ آپ کے گھروں کے اندر داخل نہیں ہو پاتے۔ سبحان اللہ، یعنی کہ ہم اگر دعاؤں کا سلسلہ رکھیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا ہے کہ بسم اللہ شریف پڑھ کے کھانا پینا پہننا ہر چیز کی جو دعا ہے اس میں یہی حکمتیں ہیں کہ ہم شیطان سے محفوظ ہو جاتے ہیں۔ بالکل، حضور نے آپ کو دعائیں کیوں تعلیم کی گئی؟ کیوں تعلیم کی گئی؟ اس میں حکمت ہے نا، کہ جس طریقے سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، آپ نے فرمایا کہ جب سورج غروب ہوا کرے
सूरज गुरूब हुआ करे। तुम अपने खिड़की दरवाजे बंद कर लिया करो और अपने मिट्टी के जो बर्तन होते हैं, आपके जो बर्तन होते हैं, उनको ढाँप दिया करो। सही। क्योंकि उस वक्त शैतान आज़ाद किए जाते हैं मगरिब के बाद, सूरज गुरूब होने के बाद। सही। कि ये मखलूक आज़ाद होती है। अब जो चीज़ एक चीज़ जकड़ी हुई हो वो तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकती, सही। और जो चीज़ को आज़ाद कर दिया जाए वो और जो तुम्हारा ही दुश्मन हो। सही। अच्छा, अब वो नुकसान किस सूरत में पहुंचाते हैं? जी, ये भी सवाल था हमारा कि अगर मिसाल में आपने देखा होगा ना, अमूमन हमारे घरों में बेहतियाती बहुत होती है। जी। अब जैसे कहते हैं कि जब खाना खाते हो आप, कोई लुक़्मा गिर जाता है तो उसको उठा के साफ करके आप खा लेना चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं करते तो वही खाना, वही लुक़्मा जो आपके दस्तरखान पे पड़ा रहता है, तो उस पर शैतान जिन्नात आ जाते हैं। सही। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर कहीं पर रख दिया जाए तो वो उससे महफूज हो जाता है। सही। फिर मुसलमान जिन्नात ही आए, फिर वो मुसलमान जिन्नात की ग़ज़ा हो जाती है। सुभान। इसीलिए हमें हुक्म दिया गया है कि जब तुम कोई भी चीज़ खाओ तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करके सीधे हाथ से खाओ। जब तुम ऐसा करते हो तो तुम शैतान से महफूज हो जाते हो। और जब तुम बाएं हाथ से खाते हो, बिस्मिल्लाह के बगैर पढ़ते हो, तो ये शैतान का तरीका है। तो वो खाना शैतान के लिए बन जाता है, सही। शैतान जिन्नात के लिए बन जाता है। सही। तो वो हुजूर, अच्छा, दुआएं हमें महफूज रखती हैं जिन्नातों के शर से। दुआएं हमें महफूज रखती हैं जिन्नात तुम्हें नुकसान पहुंचाए। सूरह कुरैश क्यों मैंने आप लोगों को कहा? इसलिए जो शख्स सूरह कुरैश अपने मामूल में रखता है, अपने पाबंदी के साथ पढ़ता है, जब वो घर से निकलता है तो वो सूरह कुरैश के हिसार में होता है। सुभान अल्लाह। जब वो घर के अंदर दाखिल होता है तो सूरह कुरैश के हिसार में होता है। अब एक दिन दूसरे दिन से ऐसे जुड़ा होता है कि जैसे एक जंजीर दूसरे जंजीर की कड़ी से जुड़ी हुई है। सही। एक कड़ी जंजीर होती है ना, जी जी, हर एक कड़ी से जुड़ी हुई होती है। और बीच में से एक कड़ी निकाल दी जाए सब खुल जाए तो वो जंजीर नहीं रहती। और जो लोग सूरह कुरैश 70 बार पढ़ते हैं, जो 7 बार, अगर 70 बार भूल जाते हैं, नहीं पढ़ पाते, अगर 7 बार भी पढ़ लेते हैं तो वो उस कड़ी में जुड़े रहेंगे। लेकिन वो कड़ी थोड़ी सी नाजुक रहेगी, मजबूत कड़ी नहीं रहेगी, लेकिन जुड़े रहेंगे। और अगर 70 बार पढ़ेंगे तो वो मजबूती के साथ जुड़ जाएंगे उसमें। सुभान अल्लाह। साथ में गेज हल्का होता है, बिल्कुल, मतलब लोहे की जितनी। एक चीज आप तकरार के साथ पढ़ रहे हो, सही है, और एक आपने बोला अल्लाह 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 अल्लाह, बस सही सो गए, और एक कसरत से कर रहे हैं, तो कसरत से करने वाले के अंदर क्या कैफियत पैदा होंगी और सिर्फ 3 दफ़ा पढ़ने वाले के साथ क्या कैफियत पैदा होंगी, या बेहतर जानते हैं। सुभान अल्लाह। मन तकर्ररा फ़क़र्ररा, जिस चीज़ की तकरार की जाती है वो करार पकड़ जाती है, वो करार पकड़ जाती है। और वो ऐसी बेतवज्जुही से कहा जाए तो बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि वो पागल की बढ़ है, जैसे पागल कहीं बैठा बुड़बुड़ा रहा है, कि वो लेकिन ये उन लोगों के लिए है ना। आप देखिए, मिसाल के तौर पे अब मेरे पास 70 मरतबा पढ़ने का टाइम नहीं है इस वक्त। जी हाँ। मिसाल के तौर पे मैं ट्रांसमिशन कर रहा हूँ, मैं अब आपसे बात करूँ या सूरह कुरैश पढ़ूँ? सही। अब मिसाल में एक शख्स कारोबार के लिए, नौकरी के लिए जा रहा है, अब उसको मालूम है कि यार मैं नौकरी के लिए जा रहा हूँ, मैं वहाँ नहीं पढ़ पाऊंगा, तो वो 7 बजे में पढ़ के निकल जाए। सही। लेकिन ये आदत ना बनाए। हाँ, आदत, मतलब आदत ना बनाए, लेकिन फिर घर आके उसको मुकम्मल कर दें। सही। अच्छा हुजूर, सवाल ये था कि मतलब जैसे आपने कहा कि वो एक वादियों में चले जाते हैं, उन वादियों में इंसान का जाना मुश्किल हो जाता है। वैसे एक मदीने शरीफ से बाहर एक जगह है, वादी जिन के नाम से मशहूर है, तो वहाँ हर चीज़ मतलब ऊंचाई की तरफ बढ़ने लगती है, तो उसमें क्या जिन्नात का अमल दखल है? उसमें जिन्नात का भी अमल दखल हो सकता है, और कोशिश शकल भी हो सकती है ज़मीन में, ग्रेविटी वाला मामला। तो साइंस उसको ग्रेविटी कहती है। वो उसको ग्रेविटी कहती है। तो मतलब आपका कहीं कभी जाना हुआ? नहीं, मेरा उस तरफ जाना नहीं हुआ। सुभान अल्लाह। बिल्कुल, आप तो हमारे साथ थे माशाअल्लाह, उसके बाद भी कई दफ़ा जा चुके हैं। तो हुजूर ठीक है, एक चीज़ ये बताइएगा कि जिन्नात जो होते हैं उनको जैसे आग से बने हैं वो, अब आग से बने हैं तो उनको गर्मी या सर्दी कुछ एहसास होता है? बिल्कुल होता है। अच्छा, बिल्कुल होता है। तो उसके लिए वो क्या करते हैं? देखिए,
اس کے لیے وہ کیا کرتے ہیں؟ جی جیسے ہمیں سردی لگے تو ہم کمبل اوڑھ لیں گے، گرمی لگے اے سی چلا لیں گے. ہر وہ مخلوق جو شریعت کے ماتحت ہے، صحیح، جو شریعت کے مکلف ہیں، ان کو ہر چیز کا احساس ہوگا. صحیح ہے. سردی گرمی کا بھی احساس ہوگا، ہر موسم کا احساس ہوگا. اب جس طریقے سے انسانوں کے اندر پہاڑوں میں رہنے والے لوگ ہیں جی، ٹھیک ہے، وہ سخت سردی بھی برداشت کرتے ہیں، وہ سخت جان ہوتے ہیں، ہے تو انسان نا، لیکن وہ اس طریقے سے اپنے انتظامات کرتے ہیں. اب عام شہری بندہ اگر اس پہاڑ کے اوپر سخت سردی میں چلا جائے، جس سخت سردی میں وہ لوگ رہتے ہیں، وہ سروائیو نہیں کر سکتا. جی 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 بالکل. کیوں؟ کیونکہ اس کا مزاج اس کے موافق کے مطابق اس کے اوپر غلبہ کیا ہے، جس جگہ وہ رہتا ہے، جو کلائمیٹ ہوتا ہے اس کا، انوائرمنٹ بہت اثر رکھتی ہے. بالکل اثر رکھتی ہے. صحیح. تو ان میں بھی کوئی ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو سردی زیادہ لگتی ہے، بعض ہوتے ہیں جیسے گرمی زیادہ لگتی ہے، محسوسات ہوتے ہیں. تو ان مطلب دیکھیں انسان کا، میں نے آپ سے سوال یہ پوچھ رہا ہوں کہ جیسے انسان ہے نا، انسان اس کا جیسے سردی ہے تو اس کے لیے آگ جلا لے گا، کمبل اوڑھ لے گا، کچھ اوڑھے گا. تو جنات کا کیا ہے؟ جنات کو اللہ تبارک تعالیٰ نے ایسی خلق عطا کی ہے کہ وہ ہر چیز اس کے اندر صلاحیت کر جاتی ہے. صحیح. اور صحیح. ایسی خلق عطا کی ہے کہ وہ اپنا روپ بھی بدل لیتے ہیں. صحیح. اگر مثال کے طور پہ جنات ایک روئے زمین پر ہے، اب وہ ایسی جگہ پہ چلا جاتا ہے جیسے انٹارکٹیکا ہے. صحیح ہے. تو وہ اس روپ کو دھار کے اس خلق کو اپنے اوپر غلبہ کر لے گا. جیسے ہمارے چار عناصر ہمارے اندر موجود ہیں. صحیح ہے. ہمارے اندر سردی سہنے کی بھی قوت موجود ہے، صحیح. اور حدت سے زیادہ حرارت بھی سہنے کے لیے ہماری قوت موجود ہے. صحیح. ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی اگر ہم آگ کے قریب اپنی انگلی لے کے جاتے ہیں تو ہماری انگلی کیوں جلتی ہے، جبکہ ہم تو آگ کے عنصر سے بھی بنے. اس کی وجہ یہ کہ ہماری طبیعت پہ وہ عنصر غالب نہیں ہے. صحیح ہے. جس کی طبیعت کے اوپر جو عنصر غالب آ جائے تو اس کو پھر وہ چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی. جنات میں عناصر اربعہ کا کام نہیں ہے، وہ صرف صرف ایک عنصر سے بنا، آگ سے بنا. صحیح. تو کیا جیسے وہ مکلف ہیں، جنات ہیں، جلیں گے، ہم کہتے ہیں کہ ہم نے جنات کو جلا دیا، وہ پہلے ہی آگ ہے، آگ کو کبھی کسی نے جلاتے دیکھا ہے؟ بالکل جناتوں کو جلایا جا سکتا ہے، اور جلتے. کیوں؟ دیکھیں، ہر آگ کی ایک کیفیت ہوتی ہے. ایک کیفیت ہوتی ہے، ٹھیک ہے، ایک حرارت، ایک حدت ہوتی ہے. جی. اب یوں کہو کہ جیسے مثال کے طور پہ کہ ایک پہلے درجے کی آگ ہے جی، اور ایک انتہائی درجے کی آگ ہے. صحیح ہے. ٹھیک ہے، جب انتہائی درجے کی آگ پہلی درجے پہ آئے گی تو وہ اس کو اپنے اندر سمیٹ لے گی. صحیح ہے. یعنی کہ ایک ہلکی چیز، ایک بھاری چیز، جب وہ اس کو اپنے اندر سمیٹے گی تو ہلکی چیز کا وجود ختم ہو جائے گا. کیوں ختم ہو جائے گا؟ کیونکہ اس نے اس کو اپنے اندر سلب کر لیا. جیسے وہ فارن ہائٹ ہائی ہو یا بخار کم زیادہ جیسے ہوتا ہے. جی ہاں، ٹھیک ہے. اسی طریقے سے جنات کو جلایا جا سکتا ہے. جیسے مثال کے طور پر آپ سورہ قریش پڑھتے ہیں، سورہ قریش کی ایک اپنی حرارت ہے. صحیح ہے. سورہ قریش کی ایک اپنی حدت ہے. صحیح ہے. سورہ قریش کی اتنی حدت ہے کہ سورہ قریش پڑھنے والا شخص کے اندر ایسی حرارت پیدا ہو جاتی ہے کہ اس کے قریبی جنات آئے تو وہ جل جاتا ہے. صحیح. مطلب یہ آٹوں پر سارا کام ہو جاتا ہے. کیوں؟ کیوں؟ کیونکہ ذکر کا نور موجود ہے. ذکر کا نور موجود ہے. ذکر کے نور سے جنات شریر. آپ کسی چیز کو رگڑنے شروع کر دو، صحیح ہے، تو کیا ہوگا؟ اس سے حرارت پیدا ہوگی، اور پھر حرارت چنگاری کی صورت اختیار کرے گی، جی. اور بھی چنگاری وہ آگ کی صورت اختیار کر جائے صحیح گی. ہے. اسی طریقے سے جب ہم سورہ قریش پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ہم رگڑ رہے ہوتے ہیں اپنے آپ کو. حدت پیدا ہوتی ہے، حدت پیدا ہو رہی ہوتی ہے ہمارے جسم کے اندر. جتنا پڑھتے جائیں گے، جتنا پڑھتے جائیں گے حدت ہمارے اندر پیدا ہوتی چلی جائے گی. سبحان اللہ. تو کچھ ایسا بھی ہے کہ ایک خاص حد تک پڑھا جاتا ہے کہ وہ حدت کبھی ہمیں بھی جلانے لگے؟ بالکل ایسا ہوتا ہے. سورہ قریش میں بھی ایسا ہے؟ بالکل ایسا ہے، ہر ذکر میں ہے. صحیح. تو وہ کیا ہے؟ ہر ذکر میں. تو پھر استاد آپ کی رہنمائی کرتا ہے نا کہ اتنا پڑھنا ہے، تم اتنا برداشت کر سکتے. اتنا بڑا. جیسے ایک شخص 2 روٹی کھاتا ہے، اب تم اس کو بولو 5 روٹی کھائے، بدہضمی ہو جائے گی. بدہضمی ہو جائے گی. اسی طریقے سے ذکر کا معاملہ ہے. اس میں روح کو بھی بدہضمی ہو جائے گی. صحیح ہے. دیکھیں، ہر ایک ترتیب ہے، ایک طریقہ کار ہے. جی. دیکھو اس کائنات کے اندر جو بھی شے موجود ہے، جو بھی مخلوق موجود ہے، ایک قانون اور ایک قاعدے قوانین کے تحت ایک اس میں دائرے میں گھوم رہا ہے. صحیح. کوئی قانون سے باہر نہیں ہے.
कानून इंसानों का कानून क्या रब का कानून है। सुभान अल्लाह, अल्लाह का कानून तो हर जगह। बिल्कुल। या माशरल जिन्नि वल इंसी इन इस्तताअतुम अन तंफुज़ू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्दि फंफुज़ू ला तंफुज़ूना इल्ला बिसुल्तान। जहाँ जाओगे अल्लाह की सल्तनत को पाओ। ए जिनो इंस, अगर तुमसे हो सके निकल जाओ तो निकल जाओ ज़मीन और आसमान के किनारों से। सही पूरी और तुम जहाँ भी जाओगे तुम्हारे रब की सल्तनत है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो वो हुक्म इलाही तो सुभान अल्लाह। हुजूर इनके यहाँ क्या कवानीन कायदे कुछ होते हैं? जैसे हमारे यहाँ चालान होते हैं, थाने होते हैं, इंस्पेक्टर हैं, मतलब एक कानून का एक निज़ाम है, अदालत का निज़ाम है। बिल्कुल होते हैं। तो इनकी भी बाकायदा कोई सल्तनत है? बिल्कुल, मैंने भी सल्तनत में बताया तो है आपको। अच्छा, लेकिन उसमें सारसा ये सारे आपने ये जैसे कबीलों के नाम भी हैं। मैं आपको बताऊं, जिस तरीके से इंसानों की तरतीब है ना, कि हमारे एक हुक्मरान होता है और उसके फिर वज़ीर होते हैं और फिर मुख्तलिफ मामलात के वज़ीर होते हैं। भाई ये वज़ीर माहौलियात है, ये वज़ीर मौसमियात है, ये वज़ीर दाखिला है, ये वज़ीर खारजा है, ये वज़ीर वो है। ठीक है, इसी तरीके से जिन्नातों की भी सल्तनतें होती हैं और जिन्नातों की भी ये कायदे कवानीन मौजूद होते हैं। जैसे कबीले आपने बयान फरमाए, तो हर कबीले का अपना कानून होगा। बिल्कुल होता है। सही। तो हुजूर हर कबीले का अपना कानून है। तो हमें जैसे हम कोई कौलो इकरार किसी जिन से लेते हैं कि कोई किसी पर हाज़िरी उसने की है, हमने उसकी हाज़िरी बंद की है, उससे कौलो इकरार ले लिया कि अब तो दोबारा नहीं आएगा, वो फिर आ जाता है। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए कि आपके अंदर वो कुव्वत नहीं है उसको रोकने की। तो वो कौलो इकरार तो ले चुका, धोखा भी देते। सही है। जिन्नात को नेक को पार्षद थोड़ी होते हैं, सारे धोखे देते हैं। 100% झूठ। पहले आपको सच बोलेंगे, सही, ठीक है, फिर आपको उस सच में ही ऐसा झूठ बोलेंगे, आपको गुमराह करने की कोशिश करेंगे। अगर आप आंख रखते हो तो आप पहचान जाओगे कि ये सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है। आंख रखने से, आंख कब रखेंगे या आंख के लिए क्या रियाजत की जाए? और फिर जो आप फरमा रहे हैं कि अगर ऐसा होता है कि जिन दोबारा लौट रहा है और तुम में वो ताकत नहीं है, तो वो ताकत कैसे पैदा होगी कि जब हम जिनको कहें जल जा तो जल गया? देखिए, ये भी मामला होता है, लेकिन हर चीज़ का एक तरीक़ेकार होता है। जी, वो तरीक़ा समझा दीजिएगा। ठीक है, अब जैसे मिसाल के तौर पे एक शख्स के ऊपर जिन्नात की हाज़िरी हुई है, जी, ठीक है, अब उस जिन्नात को जलाना है। सही है। वो शैतान जिन्नात है, वो सरकश है। अब एक मुस्लिम जिन्नात है, जी, कलमा पढ़ रहा है, जी, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम पे ईमान ला रहा है, सही है, हुजूर पर ईमान ला रहा है, तो क्या आप उसको जलाओगे? नहीं जलाना चाहिए। नहीं, आप नहीं जला सकते ना उसको। सही है। तो उसको क्या करेंगे? फिर उससे अहद लिया जाएगा। सही। फिर उससे कौलो करार लिया जाएगा। अहद फिर और सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम की कसम दी जाएगी। सुभान अल्लाह। और कुछ किसी में से जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के इसी में, लेकिन वो है इब्रानी ज़ुबान की, कि खाली वो इस्म पढ़ लिया जाए तो कौलो करार हो जाता है। हुजूर अहद कौलो इकरार में क्या फ़र्क है कि पहले अहद लेंगे, कौलो इकरार लेंगे? पहले कौलो इकरार लेंगे, उसके बाद उससे अहद लिया जाएगा कि अब तुम वापस नहीं लौटोगे। और कौलो इकरार और अहद में फ़र्क क्या होगा? कोई इतना फ़र्क नहीं है। सही है। कलमात की दोहराना, सही, ये कौलो इकरार है। सही। अहद ये है कि आइंदा नहीं आना, वादा करके जाए। अच्छा, मतलब जिन्नात को जैसे मशहूर है कि जिन्नात को हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की कसम दे दी जाए तो शरीर हो या मुसलमान हो तो वो नहीं कर पाता, अगर करे तो जल जाता है। क्या इसमें कोई हकीकत है? भाई एक हज़रत इमाम का वाक़या है, शायद वो हज़रत इमाम मालिक या इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह का वाक़या है कि आपके दौर में किसी औरत के ऊपर जिन्नात आ गया। सही है। तो आपके पास से वो कोई आया, कहा हुजूर उसके ऊपर जिन्नात आ गया। आपने फरमाया अच्छा जाओ, ये मेरी खड़ाऊँ रखी हुई जो चप्पल होती है ये ले जाओ और उसके सर पे मारो, चले जाएगा। खैर वो शेख लेके गया खड़ाऊँ, उसने उसको 3 दफ़ा मारा। और नहीं मार, नहीं मार, नहीं मार, मैं जल जाऊँगा, मैं जल जाऊँगा, मैं मर जाऊँगा, मैं जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ, मैं वादा करता हूँ मैं नहीं आऊँगा। तो वो जिन चला गया। समझना मेरी बात? जी। खैर वो मामला गुजर गया। आपके शागिर्द ने ये मामला देख रहा था सब अपनी आंखों से। जी। हजरत का विसाल हो गया। जब हजरत का विसाल हुआ वो जिन्नात वापस आ गया। सही है। तो हजरत तो चले गए ना जी। अब वो जिन आ गया।
پھر اس نے سرکشی شروع کری. پھر آپ کے پاس آئے تو حضرت تھے نہیں، شاگرد تھے. شاگرد نے بولا حضرت نے بولا تھا، انہوں نے کہا میری بھی کھڑاؤ لے جاؤ. صحیح. اب جب اس کی کھڑا لے کے گئے تو وہی کھڑا اسی شاگرد کو پڑی. اچھا صحیح. کیوں؟ کیونکہ آپ کا تقویٰ. صحیح. استاد ہوتا ہے. استاد ہوتا ہے. بالکل سبحان اللہ. تو اس جن نے کہا کہ اس کے مارنے سے کچھ نہیں ہوگا. صحیح. تو فرمایا کیوں؟ تو اس جن نے کہا کہ اس کا جو استاد تھا نا وہ نیک آدمی تھا. سبحان اللہ. نیک آدمی، متقی تھا، پرہیزگار تھا. جب تم کھڑاؤں لے کر آئے تھے تو مجھے آگ دکھ رہی تھی کہ جیسے مجھے جلا دے گی. اب اسی طریقے سے اب دیکھیں نا، اب اکثر لوگ جناتوں کو اتار کر رہے ہوتے ہیں، جلا رہے ہوتے ہیں. جی. لیکن ایک بات یاد رکھنا، اگر اتار کے دوران کوئی اصل جنات آ گیا نا جس دن، سبحان اللہ سبحان اللہ، تو شاہ صاحب لینے کے دینے پڑ جائیں گے تمہیں. اللہ اکبر. شیخ صاحب نے بھی ایک ہی بات سمجھائی تھی کہ جس دن جنات کی گردن تمہارے ہاتھ میں ہوگی تم چھوڑ دو گے، لیکن تمہاری گردن کسی دن اس کے ہاتھ میں گئی نا، وہ چھوڑے گا نہیں. بولے اس چیز کو ذہن میں رکھ کر پہلا سبق لینا، اور پہلا سبق ہی یا معاشر الجن والانس اسی پر ریاضت کروائی تھی.